अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अबुल आकाशा और आप देख रहे हैं आकाशा हिस्ट्री। दोस्तों, अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों और चाहने वालों के साथ ज़रूर शेयर करें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद नस्ल इंसानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीनों बेटों से पली फूली। उनका एक बेटा साम था। आज भी ईरान के मगरबी सरहद से बहरे रूम के साहिल तक और बहरे असवद से बहरे अरब तक जो कौमें आबाद हैं उन्हें सामी नस्ल कहा जाता है। सामी नस्ल के लोग तरक्की करके दूर दूर तक पहुंच गए, लेकिन हम जिस दौर की तारीख बयान कर रहे हैं उसका 2500 कबल मसीह और 2400 कबल मसीह के दरमियानी अदवार से ताल्लुक़ है। इनका खास इलाका यमन और ओमान के दरमियान था। आज इस इलाके को अल अहकाब कहते हैं, जिसके मानी है रेगिस्तान। अब यह इलाका वीरान पड़ा है, लेकिन कभी इस सरजमीन पर एक ताकतवर कौम हुकूमत करती थी। यहाँ आद नाम की एक अजीम कौम रहती थी। आद का सिलसिला नस्ल 5वीं नस्ल में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम से मिल जाता है। उस जमाने में ये रेगिस्तान नहीं बल्कि सरसब्ज व शादाब थी। यहाँ शानदार बागात थे, सब्जा था, लोगों के पास मवेशी थे, दौलत की फरावानी थी। कौमों को जिन बासलायत जवानों पर नाज होता है वो यहाँ हर कबीले में मौजूद थे। सेहतमंद, तवाना और दराज कद लोग अपनी उन खूबियों पर बहुत नाज़ा थे। तिजारत का शानदार सिलसिला कायम था। बेफिक्री के बायस आसपास की कौमों के मुकाबले में उनमें तकब्बुर पैदा हो गया था। किसी को कातिर में नहीं लाते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ज़माना तौहीद परस्ती का था, क्योंकि तूफान नूह के बाद बातिल का खात्मा हो गया था और उनकी औलाद से तौहीद परस्ती जारी हो गई थी। लेकिन जैसे जैसे ज़माना गुजरा और दूसरी नस्लों ने ज़मानी फासले तय किया तो तौहीद की तालीम दिल व दिमाग से महू होती चली गई। इस दौरान में कोई नबी भी मबूस नहीं हुआ था और कौम हिदायत से मारूम थी। ये लोग इमारतें बनाने का शौक रखते थे, क्योंकि जो जितनी शानदार इमारतें बनाता था दूसरों की नज़र में उतना ही मोअज़्ज़ज़ और मोहतरम करार पाता था। उनकी इमारतें शानदार सतूनों पर खड़ी होती थी और उन्हें जो भी देखता हैरान रह जाता और तारीफें करता। ये तारीफें करने वालों को अकीर आमेज नज़रों से देखते और फकरिया कहते, इस दौर में है कोई जो हमारा मुकाबला करे। दराज कद ये लोग दूसरों को भूना समझते थे और जो भी इस ऐश व अशरत में डूबी हुई कौम में आता खुद को कमतर ही पाता। ये लोग किसी को कातिर में नहीं लाते थे। इनके हौसले इतने बड़े हुए थे कि लफ्ज नाकामी और कमजोरी से नावाकिफ थे। इन्होंने अतराफ में फैलना शुरू किया और दूसरे मुल्कों और कौमों को फतह करते फिर रहे थे। जिस मुल्क व कौम को फतह करते उससे निहायत जालिमाना तरीके से पेश आते थे। ये दूसरों की दौलत से माला माल होते चले गए, लेकिन जब इन्होंने दूसरी कौमों को ज़ेर किया तो उनके बुतों को गैर महसूस और गैर इरादी तौर पर उन्होंने भी पूजना शुरू कर दिया। इनमें इमारतें बनाने का शौक इस तरह पैदा हुआ कि उनकी सोच ये थी, आज जिस दौलत और ताकत की वजह से नाम और शोहरत है, इनके फना होते ही लोग कौमे आद को भूल जाएंगे। इसलिए कोई ऐसी अलामत या निशानी होनी चाहिए जो रहती दुनिया तक इनकी पहचान हो। आखिरकार किसी ने अपने नाम से शानदार इमारत तमीर करवाई और इस इमारत का दूर दूर तक शोहरा हो गया। दूसरों ने इससे बड़ी इमारत तमीर करवा डाली और फिर ये शख्स दूसरों की तवज्जो का मरकज बन गया। ये सिलसिला कुछ इस तरह चल निकला कि लोगों ने बकसरत सुतूनों वाली इमारतें बनवानी शुरू कर दी। जब ये सारी बातें उरूज पर पहुंच गई तो उनकी असलाह के लिए और उनको खबरदार करने के लिए एक नबी भेजे गए, जिनका नाम हूद था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह की तरफ से ये पहले नबी बताए गए हैं। हज़रत हूद अबर भी कहलाते हैं। इनके मानने वाले यहूद और अबरानी कहलाए और इन्हीं की जुबान अबरानी कही जाती है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम इसी कौम में पले बड़े। जब जवान हुए तो अपनी कौम की गुमराही पर अफसरदा रहते थे। उन्हें बुत परस्ती से नफरत थी। जब ये बातें हद से गुजर गईं तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म दिया गया, अब आप नबी की हैसियत से अपना फर्ज अंजाम देंगे और अपनी कौम तक अल्लाह का पैगाम पहुँचाएँ। एक दिन कौम आद में एक आवाज़ बुलंद हुई, लोगों, मैं तुम्हारा अमानतदार पैगंबर हूँ, अल्लाह से डरो और मेरा कहा मानो। शुरू में जब उनकी आवाज़ लोगों को सुनाई दी तो कौम के बड़े लोग इस बात को लायक तवज्जो नहीं समझते थे, लेकिन चंद गरीब, लाचार और बेसहारा हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के पास आए
ان لاچار اور بے سہارا لوگوں کو حضرت عود علیہ السلام نے بڑی عزت دی، حالانکہ زمانے کے ٹکرائے ہوئے یہ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ پوری قوم کو حکم دینے والا یہ شخص ان کی بھی عزت کرے گا۔ کچھ ہی عرصے میں حضرت عود علیہ السلام کے پاس بے سہارا اور لاچاروں کی ایک فوج جمع ہو گئی۔ ایک دوراندیش رئیس نے اپنے ساتھیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اس خوش فہمی میں نہ رہو کہ عود ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، جو کچھ کرنا ہے ابھی سے کر لو، اگر عود نے طاقت پکڑ لی تو وہ ہم سب پر غالب آ جائے گا۔ تو امیروں کے کچھ نمائندے حضرت عود علیہ السلام سے ملنے آئے اور پوچھا کہ تم ہمیں کیا سکھانا چاہتے ہو؟ حضرت عود علیہ السلام نے کہا، تم لوگ بھٹکے ہوئے ہو اور وہ سبق بھول گئے ہو جو تمہارے جد اعلیٰ نوح علیہ السلام نے دیا تھا، حالانکہ تمہیں پہلے بھی ایک اللہ کی عبادت کی تلقین کی جا چکی ہے، لیکن امیروں کو حضرت عود علیہ السلام کی باتیں سمجھ نہیں آئیں۔ اب امیروں نے حضرت عود علیہ السلام کو ان کے حال پر چھوڑ دیا اور حضرت عود علیہ السلام اپنا فرض نبوت انجام دیتے رہے۔ حضرت عود علیہ السلام مایوس ہو کے ان لوگوں میں آ گئے جو ان پر ایمان لے آئے تھے۔ انہوں نے اپنے ماننے والوں کو مطلع کیا، یہ جگہ چھوڑ دو تاکہ اللہ کے عذاب سے محفوظ ہو جاؤ۔ یہ جنوب کے جانب چلے گئے۔ ان کے چلے جانے کے بعد وہ علاقہ خشک سالی کا شکار ہو گیا، باغات ویران ہو گئے، چشمے خشک ہو گئے، لیکن اس قوم نے گویا نہ سمجھنے اور رائے راست پہ نہ آنے کی قسم کھا لی تھی۔ ان کے بڑوں نے لوگوں سے حضرت عود علیہ السلام کے بارے میں پوچھا۔ لوگوں نے بتایا وہ اپنی قوم سے مایوس ہونے کے بعد کہیں دور چلے گئے۔ آخر یہ طے پایا کہ جنوب میں ایک جگہ ایسی ہے، اگر وہاں اجتماعی دعا مانگی جائے تو ضرور قبول ہوتی ہے۔ وہ جگہ مکہ معظمہ تھی۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت سے 400 سال پہلے کی بات ہے۔ اس وقت بھی یہ جگہ مقدس اور محترم تھی، اور حضرت عود علیہ السلام کو تلاش کر کے مار دیا جائے، کیونکہ یہ سارا عذاب ان کی وجہ سے نازل ہوا ہے۔ لیکن جو لوگ دعا کرنے گئے وہ وہاں جا کے شراب کے نشے میں بھول گئے کہ وہ مکہ میں کس کام سے آئے تھے۔ لیکن جب وہ واپس گئے تو دیکھا کہ آسمان پر زرد اور سرخ بادلوں کے پیچھے سیاہ بادل نظر آتے۔ وہ دیوی دیوتاؤں کو واسطہ بنا کے دعائیں مانگنے لگے، ہمیں یہی بادل درکار تھے، انہیں ہماری بستیوں پر نازل فرمایا جائے۔ ان کی دعا قبول ہوئی اور اس ہوا نے وہ تباہی مچائی کہ اللہ کی پناہ، ایسا لگتا تھا جیسے یہ بادل خشک ریت کے ساتھ ہواؤں کے طوفان بھی لائے تھے۔ ہواؤں میں اتنی شدت تھی کہ آدمی اڑ اڑ کے میلوں دور چلے گئے، درخت جڑوں سے اکڑ گئے، عمارتیں گر گئیں، چشمے غائب ہو گئے، ہر طرف باریک ریت کا طوفان آیا تھا۔ اس ریت میں معلوم نہیں کیسے زہریلے اجزاء پائے جاتے تھے کہ جس پر گری اسے گلا ڈالا۔ قرآن پاک کے مطابق ان لوگوں نے اس بادل کو اپنی وادیوں کے مقابل آتے دیکھا تو کہنے لگے، یہ تو بادل ہے جو ہم پر برسے گا۔ نہیں، بلکہ یہ وہی ہے جس کی تم جلدی مچا رہے تھے۔ یہ ایک آندھی ہے جس میں ایک دردناک عذاب ہے، وہ ہر چیز کو اپنے رب کے حکم سے ہلاک کر دے گی، وہ ایسے کہ بجز ان کے مکانات کے اور کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا۔ ہم مجرموں کو یوں ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ ہم نے ان لوگوں کو ان باتوں میں قدرت دی تھی، ہم نے ان کو کان، آنکھ اور دل دیے تھے، مگر وہ اللہ کے آیاتوں کا انکار کرتے رہے، اس لیے ان کے کان، ان کی آنکھیں اور ان کے دل کام نہیں آئے، اور جس بات کی وہ ہنسی اڑایا کرتے تھے اس نے ان کو آ گھیرا۔ وہ ایک تند و تیز ہوا سے ہلاک کیے گئے جسے اللہ تعالیٰ نے ان پر 7 راتیں اور 8 دن متواتر مسلط کر دیا تھا۔ سوئے مخاطب، اگر تو اس وقت وہاں موجود ہوتا تو اس قوم کو اس طرح گرا ہوا دیکھتا گویا وہ گری ہوئی کھجوروں کے تنے ہیں۔ دوسری جگہ اس طرح بیان ہوا، اور جب ہماری ٹھہرائی ہوئی بات کا وقت آن پہنچا تو ہم نے اپنی رحمت سے عود کو بچا لیا اور انہیں بھی جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے، اور ایسے عذاب سے بچایا جو بڑا ہی سخت عذاب تھا۔ حضرت عود علیہ السلام پہلے وہ پیغمبر ہیں جنہوں نے توبہ کی تعلیم دی تھی، اور تنہا وہ پیغمبر ہیں جن کے وجود کی شہادت آثار قدیمہ دیتے ہیں۔ عاد کا علاقہ عمان مسقط سے یمن تک پھیلا ہوا تھا۔ ان کا اصلی وطن عقاب تھا جو اب ربع کالی کہلاتا ہے۔
حضرموت کی شمالی سرحد پر ایک مقام تریم ہے۔ موجودہ شہر مکلا سے تقریباً 125 میل کے فاصلے پر جانب شمال حضرت عود علیہ السلام کا مزار پایا جاتا ہے، اور وہ قبر عود علیہ السلام کی حیثیت سے مشہور ہے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی اور معلوماتی لگی ہو تو پلیز اپنے دوستوں اور چاہنے والوں کے ساتھ شیئر کر کے کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیجیے۔